अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रियाज आजिज़। और नाज़रीन, आज हम बात करेंगे सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान के दौरे के हवाले से कि जो पाकिस्तान का दौरा उन्होंने करना था वो मुलतवी हो गया है। और इस दौरे को मुलतवी करवाने में यहाँ के हालात ने, यानी पाकिस्तान के हालात ने मेजर किरदार अदा किया है। और इन हालात के ज़िम्मेदार इमरान खान के अलावा कोई दूसरा नहीं है। इसलिए कि इमरान खान ने जो सूरत हाल मुल्क में इस वक्त पैदा की हुई है वो गैर यकीनी सूरत हाल है, और किसी को नहीं पता कि आने वाले वक्त में क्या होने जा रहा है पाकिस्तान में। यहाँ तक कि पाकिस्तान में मार्शल लॉ लगाने की बातें की जा रही हैं, यहाँ तक कि पंजाब में और KPK में गवर्नर राज लगाने की बातें की जा रही हैं। इतनी गैर यकीनी सियासी सूरत हाल है जिसकी वजह से, और जिसके ज़िम्मेदार ज़ाहिर है कि इमरान खान हैं, कि उनका जो भी तरीक़ाकार है पॉलिटिक्स का, या जो भी तरीक़ाकार है उनका एहतजाज का, नाम नहाद एहतजाज ही मैं इसको कहता हूँ। और ये है भी इसलिए कि उनका जो हदफ है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है माजी की हुकूमतों से। वो जनरल बाजवा के बारे में इतने अच्छे रिमार्क्स माजी में देते रहे, उनको प्रो डेमोक्रेटिक करार देते रहे, उनके साथ बैठते रहे, उनके फ़ैसलों में ये कहते रहे कि जो फ़ैसला ये करते हैं हम उनके साथ होते हैं, बल्कि हम फ़ैसला करते हैं, फ़ौज हमारे साथ होती है। बाद में उन्होंने निकल के ये कहना शुरू कर दिया कि जनाब ये गद्दार हैं और ये तो मेरे पास तो इख्तियार ही नहीं था। यानी अजीब व गरीब किस्म की सियासत उनकी है, और वो कल जो कहते हैं उनको याद नहीं होता, वो आज की बात करते हैं और उनके फॉलोवर्स उसी तरीके से उसको फॉलो करते हैं। मैं बात करना चाह रहा हूँ सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस के दौरे पाकिस्तान के हवाले से कि ये जो अगर ये दौरा मनसूख किया है या मुलतवी किया है, मुझे फ़िलहाल तो इसमें इल्तिवा ही नज़र आ रहा है, क्योंकि ऐसे हालात में कोई भी हुकूमत अपने आप को इतने निचली सतह पर नहीं लाएगी किसी भी दूसरे मुल्क का दौरा करने के लिए कि वहाँ के हालात ठीक ना हो और ये भी ना पता हो कि कल ये गवर्नमेंट रहेगी कि नहीं रहेगी। तो किससे बात करेंगे क्राउन प्रिंस साहब, और किससे वो माहिदे करेंगे? अगर करेंगे तो वो बहुत बड़ा नुकसान हुआ है पाकिस्तान का। तकरीबन 10 अरब डॉलर का तो उन्होंने एक मंसूबा था जो ऑयल रिफाइनरी का था, गवादर में लगनी थी चाइना के इश्तराक के साथ। और चाइना और सऊदी अरब के चूँकि आजकल कुर्बत बढ़ रही है दोनों ममालिक के दरमियान, इसलिए ये मामला बड़ा अहम था। दूसरी बात ये कि यहाँ पर वो बहुत सारी और दीगर शोबों में भी इन्वेस्टमेंट करना चाहते थे, और उसके अलावा 4.2 बिलियन डॉलर पाकिस्तान को मिल सकते थे इस दौरे के दौरान, और इसमें अनाउंसमेंट भी एक्सपेक्टेड था। हालिया जो दौरा किया था शहबाज शरीफ साहब ने सऊदी अरब का, वहाँ शायद ये कमिटमेंट्स हो गए थे, लेकिन ये अचानक दौरा मुलतवी हुआ है। उसमें यकीनन पाकिस्तान के हालात हैं। अब इसमें मैं माजी में थोड़ा सा आपको ले जाना चाहता हूँ। देखिए, माजी में जो कुछ हुआ, यानी जब इमरान खान 2014 में धरना कर रहे थे, धरना दे रहे थे, उस वक्त चाइना के प्रेसिडेंट को पाकिस्तान का दौरा करना था। बार बार उनसे रिक्वेस्ट की गई कि भाई आप ये चाइना के प्रेसिडेंट का दौरा होने दें और ये धरने को समेटें, तो उन्होंने नहीं किया ऐसा, और वो अपनी बात पर अड़े रहे। नतीजा ये निकला कि चाइना के प्रेसिडेंट शी जिन का दौरा मुलतवी हो गया, और फिर वो अगरचे अगले साल हुआ लेकिन उस वक्त वो मुलतवी हो गया। तो ये पाकिस्तान का नुकसान हुआ। उस वक्त जो काम एक साल पहले होना था वो एक साल के बाद हुआ। 2015 में वो आए, जब मामला यहाँ पे सेटल कुछ हुए थोड़े से, और उसके बाद उन्होंने वो CPEC का मामला तय किया, CPEC का मुआहदा तय किया पाकिस्तान के साथ, CPEC पे अमल दरामद शुरू किया। तो अब CPEC एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था पाकिस्तान के लिए, बल्कि है। इमरान खान के दौरे हुकूमत में उस CPEC को भी नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुँचाया गया। जो चाइना से किए गए वादे थे, जो माहिदे थे, वो उन्होंने बहुत सारी आलमी फोर्सेस के सामने, इदारों के सामने रख दिए, जिसका चाइना ने पाकिस्तान को मना किया था कि आप ये माहिदे दूसरे ममालिक को नहीं दिखाएंगे। तो वो दिखा दिए गए, जाहिर है कि उस पर नाराज़गी थी। दूसरा, करप्शन के चार्जेस लगा दिए गए चाइनीज़ इन्वेस्टर्स के ऊपर, चाइनीज़ सरमाएदारों के ऊपर, कि उन्होंने करप्शन किया। शहबाज शरीफ और उनकी कंपनी पे तो लगाए थे, जो और उनके एलाइट्स से उनके ऊपर तो लगाए थे उन्होंने करप्शन के इल्ज़ाम, लेकिन उन्होंने चाइना के सरमायाकारों को भी इसमें इन्वॉल्व कर लिया और कहा कि वो भी करप्शन में इन्वॉल्व हैं। तो उसकी वजह से भी बहुत मसाइल पैदा हुए और चाइना ने हाथ खींच लिया। CPEC इस वक्त जो है वो तात्तुल का शिकार है। अभी तक CPEC की बहाली का कोई, अगरचे इस गुज़िश्ता दौरे में जो शहबाज शरीफ ने किया उसमें
ان کو یقین دہانی تو کرائی گئی ہے کہ ہم سی پیک کو اسی طریقے سے بحال کرتے ہیں، لیکن ابھی تک اس پر عمل درآمد شروع نہیں ہوا اس دورے کے باوجود۔ تو یوں سمجھ لیجئے کہ سی پیک اس وقت معطل ہے، اور اس کی واحد وجہ عمران خان ہے۔ اب یہ سعودی عرب کے کراؤن پرنس محمد بن سلمان کا دورہ دوبارہ ملتوی ہوا ہے، اس کا مطلب ہے کہ دوسرا یہ انہوں نے ڈیمیج کیا ہے پاکستان کو۔ تقریباً 15-16 ارب ڈالر کا یہ 15-16 ارب ڈالر پاکستان میں جو آنے والے تھے وہ رک گئے کسی طریقے سے، جو لوگوں کو روزگار ملنے والا تھا وہ رک گیا۔ اگرچہ یہ بعد میں ہو جائے گا، یہ بھی مجھے پتہ ہے کہ ممالک کے درمیان جو تعلقات ہوتے ہیں وہ اپنے مفادات کی وجہ سے ہوتے ہیں، تو وہ فیوچر میں جا کے کر لیں گے، لیکن اس کے اندر گیپ جو آئے گا اس میں جو پاکستان کی حکومت کو یا پاکستان کی ریاست کو یا پاکستان کے لوگوں کو جو نقصان ہوگا وہ ناقابل تلافی ہے نا۔ اس میں کیسے آپ ریپیئر کریں گے؟ پھر یہ کہ لوگوں کو روزگار ملنے کے امکانات اور دیگر چیزیں، تو عمران خان نے اپنے دور حکومت میں بھی ملک میں تباہی پھیری، ہر شعبے میں ہر شعبے کو انہوں نے تباہ کیا، اور بعد میں یہ کہہ دیا کہ مجھے تجربہ نہیں تھا، مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ کیسے معاملات ہوتے ہیں، تو اب میں نے سیکھ لیا ہے، اب میں کروں گا۔ وہ اس طرح کی باتیں نعرے لگا کر لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں اور لوگ ان کے ٹریپ میں آتے ہیں۔ اب بہت بڑی تعداد اگرچہ لوگوں کی ان کے ساتھ ہے، لیکن وہ لوگ ہیں جن کو حقائق کا علم نہیں ہے۔ میں کوئی شہباز شریف کی حکومت کا طرفدار نہیں ہوں، لیکن میں کم سے کم یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ عمران خان جس ٹریک پہ چل رہے ہیں وہ صحیح نہیں ہے، وہ پاکستان کے مفادات سے متصادم ہیں، وہ پاکستان کی ریاست سے متصادم ہیں۔ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں کہ جو وہ کر رہے ہیں جس کی وجہ سے براہ راست پاکستان کی ریاست کو نقصان پہنچ رہا ہے، اور یہ سعودی عرب کا دورہ، سعودی عرب کے کراؤن پرنس کا دورہ پاکستان ملتوی ہونا، یہ کوئی اچھی خبر نہیں ہے پاکستان کے لیے۔ 14-15 ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ آنی تھی یا پیسے ملنے تھے، یا 4.2 ارب ڈالر کیش میں پاکستان کو ملنے تھے، وہ سب کچھ رک گیا۔ تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کا ذمہ دار یقیناً عمران خان اور اس کی جو پارٹی ہے وہ ہے، اور ان کا احتجاج ہے۔ وہ نئے رنگ، نئے چوغے بدل کے، نئی کیچلیاں بدل کے لوگوں کے سامنے آ جاتے ہیں، اور نئے نعرے لگا کر لوگوں کے سامنے آ جاتے ہیں۔ لوگ ان کے پیچھے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ جو فالوورز ہیں، اور اس کی وجہ بھی یقیناً جو ان کا سوشل میڈیا بریگیڈ ہے، وہ سوشل میڈیا بریگیڈ ہی اصل میں ساری لڑائی لڑ رہا ہے اور لوگوں کو گمراہ کر رہا ہے۔ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ وہ جو کرپشن کی وہ بات کرتے ہیں شہباز شریف کے حوالے سے، نواز شریف کے حوالے سے، آصف زرداری کے حوالے سے، ممکن ہے کہ وہ باتیں صحیح ہوں، لیکن ان کا طریقہ کار غلط ہے، ان کا طریقہ کار ٹھیک نہیں ہے۔ اگر آپ کسی کرپشن کو ثابت نہیں کر سکتے، اس کا مطلب قطعی یہ نہیں ہوتا کہ اس نے کرپشن نہیں کی۔ بہت سارے ثبوت آپ کو دینے پڑتے ہیں، جب آپ کورٹ آف لا میں جاتے ہیں وہاں پہ آپ کو بہت سارے ثبوت پیش کرنے پڑتے ہیں، تب وہ چیز ثابت ہوتی ہے۔ آپ کے پاس کوئی ثبوت تو ہے نہیں، آپ باتیں کیے جا رہے ہیں۔ تو اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میری باتیں کرنے سے، میرے الزامات لگانے سے اب تک کچھ حاصل نہیں ہوا، تو آپ اس کو تھوڑا سے اپنی پالیسی کو ریوائز کیجئے۔ اگر آپ پاکستان کے مخلص ہیں، اگر آپ کسی کے ایجنڈے پہ کام نہیں کر رہے، اگر پاکستان کو تباہ کرنے کے ایجنڈے پہ کام نہیں کر رہے، اپنی پالیسی کو ریوائز کیجئے۔ آپ سوچئے کہ پاکستان کی ڈیولپمنٹ کے لیے، پاکستان کی بہتری کے لیے کیا ہو سکتا ہے۔ اب آپ نے نیا راگ الاپنا شروع کر دیا آزادی مارچ کا۔ کس سے آزادی چاہتے ہیں آپ؟ پاکستان کی فوج سے آزادی چاہتے ہیں؟ آپ پاکستان کی ریاست سے آزادی چاہتے ہیں؟ پاکستان کو تقسیم کر کے آزادی لینا چاہتے ہیں؟ کون سی آزادی آپ لینا چاہتے ہیں؟ تو بہت سارے اس میں سوالات ہیں۔ عمران خان کی وجہ سے پاکستان کو نقصان ہو رہا ہے، وہ ناقابل تلافی ہے، اور اس نقصان سے بچنے کے لیے ابھی بھی وقت ہے کہ عمران خان کو یا تو لگام دی جائے یا خود وہ اپنے رویے کو بدلیں، تاکہ پاکستان کی ریاست کو ترقی کے مواقع مل سکیں، اور ترقی کے مواقع اگر مل رہے ہیں تو وہ اس کو پوری طریقے سے استعمال کر سکیں۔ اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔